बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज है 1 अप्रैल और दिन है सोमवार का। नाज़रीन, ज़िमनी इलेक्शन में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इंतखाबी निशान अलाट कर दिया गया है। इस पे हम डिटेल में बात करेंगे, लेकिन इससे पहले इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जिन जज साहबान ने सुप्रीम जुडिशल कौंसिल को खत लिखा था, जिसमें अदालती अमूर में मुदाखलत पर बताया गया था और जिस पर 2 सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में फुल कोर्ट अजलास भी हो चुके हैं, कबीना मीटिंग भी हो चुकी है, वज़ीर आज़म की चीफ जस्टिस साहब से मुलाकात भी हो चुकी है और उसके बाद जो नतीजा खस हुआ वो ये हुआ मिट्टी पाओ पॉलिसी, यानी कि एक रिटायर जज तसद्दुक जिलानी साहब की सरबराही में एक रुकनी बेंच कमीशन तश्कील दे दिया गया, जिसके TRO भी कबीना अजलास में जारी कर दिए गए, जिसका मेन मकसद मिट्टी डालो पॉलिसी था। यानी कबीना के इजलास ने मुअज़्ज़ज़ जज साहबान पर उस खत के सिलसिले में एग्जेक्टिव की मुदाखलत के इल्ज़ाम की नफ़ी करते हुए उसे नामुनासिब करार दिया था, जिसकी वजह से अब ये जज साहबान डट गए हैं, क्योंकि ये कबीना के बयान के बाद जज साहबान की क्रेडिबिलिटी पर सवाल उठ गए थे। उनकी जो शफाफ तहकीकात पर पहले ही कबीना का जो इजलास है वो असरअंदाज हो गया है। तमाम जज साहबान को इस बयान के बाद झूठा करार दे दिया गया है। अब जज साहबान जो डट गए हैं, नाज़रीन ये भी खबरें आ रही हैं कि ये जज साहबान डट गए हैं कि वो कोई भी जज मुस्ताफ़ी नहीं होगा और उन्होंने दोबारा सुप्रीम कोर्ट में राब्ता करने जा रहे हैं, एक नई पिटीशन दायर करने जा रहे हैं और उस पिटीशन में उनका जो मेन मुतालबा होगा कि इस जो पिटीशन की सरबराही जस्टिस काजी फाइज ईसा और जस्टिस मंसूर अली शाह साहब सरबराही नहीं करेंगे, यानी इस बेंच में वो शामिल नहीं होंगे, क्योंकि जो काजी साहब हैं वो पहले ही जज साहबान को पीठ दिखा चुके हैं और उन्होंने जो वज़ीर आज़म साहब से मुलाकात की थी, उसके बाद जो ये कमीशन बना है उस पर वो काजी साहब ऑन बोर्ड हैं हुकूमत की पॉलिसी के साथ। और नाज़रीन एक और भी बहुत बड़ी जो डेवलपमेंट हुई है कि जो तसद्दुक जिलानी साहब के बेटे हैं लाहौर से, उन्होंने भी जो एक पिटीशन दायर की है, वकला ने 300 वकला के दस्तखत हैं उस पर जो पिटीशन की है दायर किया सुप्रीम कोर्ट में, तो तसद्दुक जिलानी साहब के बेटे ने भी उसमें दूसरे नंबर पर हैं दस्तखत जो किए हैं। उन्होंने ये सब वकला ने मुतालबा किया है कि जो सुप्रीम कोर्ट है वो 18043 के तहत वो ये इसकी समाअत करे या आज खुद नोटिस ले और ये जो यानी सुप्रीम कोर्ट की सरबराह में खुद एक बेंच तश्कील दिया जाए जो इन इल्ज़ामात के बारे में तहकीकात करे। और जो जज साहबान हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, उन्होंने जो इसके बारे में पूछा है कि उन्हें क्या करना चाहिए कि अब जो हमारे मुदाखलत हो रही है इस सिलसिले में, तो उनको इस जो अभी वो बमर में फंस गए हैं उनको निकालने के लिए उनकी हेल्प करनी चाहिए, बजाय इसके कि उनको अब तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है। जो जस्टिस मुनीब साहब हैं सुप्रीम कोर्ट के एक ऑनरेबल जज, उन्होंने भी कहा है कि ये 6 जज साहबान जो हैं ये हमारे हीरो हैं। नाज़रीन इस पे जो मज़ीद डेवलपमेंट होगी इंशाल्लाह आपको उसके बारे में आगाह करेंगे। नाज़रीन इसके अलावा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो जलसा हो रहा था 6 अप्रैल को इस्लामाबाद में, जिसकी इजाज़त उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट से ली थी, जिस बेंच की जो सरबराही थी एक रुकनी बेंच था जो आमर फरूक साहब ने खुद की थी। उन्होंने इंतज़ामिया को हुक्म दिया था कि ये इनको जलसे की इजाज़त हर हाल में दी जाए। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने वो जो इजाज़त ली थी वो ली थी, इंतज़ामिया को जो दरख्वास्त दी थी उसमें लिखा था 6 अप्रैल को रात 10 बजे का। अब 6 अप्रैल को मुमकिन है कि वो 27वीं आ रही है, वो एक यानी इबादत की रात है, इसलिए वो दोबारा दरख्वास्त देने जा रही है 5 अप्रैल के लिए। इसके अलावा नाज़रीन जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो रैली थी कल पेशावर में, वो बहुत कामयाब रही है। उसमें आज़म स्वाति साहब, बैरिस्टर गोहर साहब और उमर अयूब साहब थे जो इसको लीड कर रहे थे और नाज़रीन ये बहुत कामयाब रैली रही है। इसके अलावा जो मुराद सईद साहब तो पहले ही बजौड़ कलक वगैरह में आवाम को मोटिवेट कर रहे हैं, उनकी भी रैलियाँ डेली हज़ारों की तादाद में हो रही हैं। इस रैली का नाज़रीन जो मेन मकसद है वो इमरान खान साहब और बुशरा बीबी पर जो झूठे मुकदमे हैं वो खारिज करना और इमरान साहब की रिहाई है। और इसके अलावा जो 6 जज साहबान हैं
اسلام آباد ہائی کورٹ کے ان کے ساتھ کھڑا ہونا ہے۔ اب تو کافی ساری وکلا برادری نے بھی اعلان کر دیا ان کے ساتھ کھڑا ہونے کے لیے، اور واضح طور پر پاکستان تحریک انصاف نے بھی اعلان کر دیا، اور ریلی کا بھی یہی مقصد تھا، خان صاحب کی رہائی اور اس جج صاحبان جو اسلام آباد ہائی کورٹ ہے ان کے ساتھ دینا ہے۔ ناظرین، اس کے علاوہ الیکشن ٹریبیونل جو لاہور میں قائم ہے اس میں بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی ہیں۔ کل کے دن اس میں 41 درخواستیں پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے دائر کی گئی ہیں الیکشن ٹریبیونل میں، جس میں جو یہ عذرداریاں ہیں الیکشن میں، یعنی جو فارم 40 پہ پاکستان تحریک انصاف کی حمایت یافتہ امیدوار جیتے ہوئے ہیں، لیکن فارم 47 پہ جتا دیا گیا ہے نون لیگ کے ارکان کو۔ اب جو حمزہ شہباز صاحب نیشنل اسمبلی کی 118 یعنی 118 سے کامیابی حاصل کی تھی ان کا نوٹیفکیشن، اس پہ جو پاکستان تحریک انصاف کی ہیں عالیہ حمزہ صاحبہ، انہوں نے الیکشن ٹریبیونل میں جو ہے وہ درخواست دائر کر دی گئی ہے، جو ان کا نوٹیفکیشن ہے 47 پہ، انہوں نے جو اعتراض عائد کیا ہے اس میں کہا گیا ہے کہ وہ جو حمزہ شہباز صاحب ان سے 5000 کی لیڈ سے جیتی ہیں، جبکہ جو مسترد ووٹوں کی تعداد ہے اس سے زیادہ ہے۔ اس کے علاوہ جو خواجہ آصف صاحب ہیں وہ یہ بھی ایک بہت بڑا حلقہ دیکھا جا رہا تھا، ان کے مقابلے میں ریحانہ ڈائر صاحبہ تھی، عثمان ڈائر صاحب کی والدہ تھی، انہوں نے بھی یہ پٹیشن دائر کر دی ہے، اور انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ جو خواجہ آصف صاحب تو اپنی یونین کونسل میں بھی نہیں جیتے، تو پھر ان کو کیسے جتا دیا گیا؟ فارم 45 کے مطابق تو میں ونر ہوں۔ اس کے علاوہ جو نیشنل اسمبلی کا حلقہ ہے 117 لاہور سے، وہ بھی جہاں سے علیم خان جیتے ہیں، وہاں سے بھی پی ٹی آئی کے علی اعجاز بھٹر صاحب ایڈوکیٹ ہیں، انہوں نے بھی یہ الیکشن ٹریبیونل میں یہ جو چیلنج کر دیا ہے، اور عطا تارٹ صاحب کا بھی حلقہ چیلنج کر دیا گیا ہے۔ ناظرین، پاکستان تحریک انصاف نے کل کے دن میں 41 درخواستیں دائر کی ہیں۔ ناظرین، آپ تھوڑی بات کرتے ہیں جو ضمنی الیکشن میں پاکستان تحریک انصاف کو انتخابی نشان الاٹ ہوا ہے۔ ویسے تو ابھی تک جو پاکستان تحریک انصاف نے اپنے جو انٹرا پارٹی الیکشن کروائے تھے اور جو اس کی تمام صدقہ جو نقول ہیں وہ جمع کرا دی ہیں الیکشن کمیشن میں، لیکن الیکشن کمیشن پابند ہوتا ہے 14 سے زیادہ 17 دن میں یعنی 17 ڈے میں وہ جو لیٹر جاری کرے، لیکن ابھی تک تو وہ جاری نہیں کیا۔ کچھ اس پہ جو درخواستیں بھی جمع کروا دی ہیں یعنی مخالف میں کہ یہ الیکشن ٹھیک نہیں ہے، جیسے اکبر ایس بابر وغیرہ، لیکن پاکستان نے اب جو اپنے ضمنی الیکشن تقریباً 22 اپریل کو ہو رہے ہیں، ان میں جو اپنے کاغذات یہ تقریباً 24 حلقے ہیں جمع کروائے ہیں امیدواروں کو، وہ سنی اتحاد کونسل کے پلیٹ فارم سے جمع کروائے ہیں، جس کا انتخابی نشان گھوڑا ہے۔ ناظرین، یہ بھی کافی مشکل سے دیا گیا ہے کیونکہ جو آرو غیر قصور سے خاص طور پر وہ بھاگے تھے، مل ہی نہیں رہے کہاں تھے جب ان کو انتخابی نشان الاٹ کرنا تھا۔ اب چلو بلہ تو فی الحال نہیں، کیونکہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف پارٹی جو ہے اس پہ تو الیکشن نہیں لڑ رہی، لیکن سنی اتحاد کونسل سے لڑ رہی ہے، جس کا ایک انتخابی نشان تو ہے اب ان 24 حلقوں میں، جس کا انتخابی نشان گھوڑا ہے، اور امید یہی کی جا رہی ہے کہ یہ اب انتخابی جو سینٹ الیکشن ہے ممکن ہے اس کے بعد جو سماعت ہو اس پہ بھی جو پاکستان انٹر پارٹی الیکشن کیا کے کاغذات جمع کروائے ہیں الیکشن کمیشن میں، امید کی جا رہی ہے اس کے بعد اس پہ اہم ڈیولپمنٹ ہوگی، جو بھی ڈیولپمنٹ ہوگی آپ کو بتائیں گے انشاءاللہ۔ ناظرین، ابھی کے لیے اتنا ہی، نئے ویلاگ کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ برائے مہربانی مزید اچھی خبریں سننے کے لیے میرے سبسکرائب کیے چینل کو، مہربانی ہوگی سبسکرائب کریں، آپ کا بہت بہت شکریہ، اور لائک کیجئے گا۔